उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। किस लिए आया था और तुम्हें कैसे मालूम हुआ? डिक्सन ने होंठ चबाते हुए कहा। मैं मार्टी से रिपोर्ट लेने पहुंचा तो इमरान एक और आदमी के साथ होटल से बाहर निकल रहा था। मैं चूंकि उसे पहचानता था इसलिए मैं उसे वहां देखकर हैरान रह गया। वो दोनों कार में बैठकर चले गए तो मैंने काउंटरमैन से पूछा तो उसने बताया कि वो दोनों मार्टी से मिलने आए थे और काफी देर उसके दफ्तर में रहे। मैं मार्टी के पास गया और जब मैंने उससे पूछा तो उसने बताया कि इन दोनों का ताल्लुक स्पेशल पुलिस से है और वो इस कार के बारे में मालूमात हासिल करने आए थे जो आपने फरोख्त की थी। इसने वो कार आगे किसी मार्टिन नामी आदमी को फरोख्त कर दी। उनका कहना था कि वो कार चोरी की है, लेकिन मार्टिन के बकौल उसने उन्हें मुतमईन कर दिया कि उसने ये कार एक गाहक से खरीदी है और मार्टिन को फरोख्त कर दी और ये उसका साइड कारोबार है, और वो चले गए। लेकिन जब मैंने तफसील से पूछ-कुछ की तो मार्टिन ने एक इंकिशाफ किया कि जब वो दोनों आए थे इस वक्त उसके पास इस कॉलोनी का एक आदमी मौजूद था जिसके बेटे को बाहर भेजा गया था और फिर उसे डेथ कॉल दे दी गई और वो ज्यादा रकम का मुतालबा करने आया था। इन दोनों ने उससे उसका नाम और पता पूछा, फिर उससे कहा कि वो एक ऐसे फलाही इदारे वालों को जानते हैं जो ऐसे लोगों की इमदाद करते हैं, इसलिए वो उसका नाम पता उसे दे देंगे। जेम्स ने तफसील बताते हुए कहा, वेरी बैड, ये इमरान तो इंतहाई खतरनाक आदमी है। अगर उसने कड़ी से कड़ी जोड़ी तो सारे मामलात ख़राब हो जाएंगे। मुझसे वाकई ही गलती हो गई कि मैंने मुकाफ और चेरी की कार फरोख्त कर दी। उसे तो तबाह कर देता या किसी खाली सड़क पर छोड़ देता तो अच्छा होता। डिक्सन ने कहा, बॉस मेरा ख्याल है कि हमारा तमाम सेटअप खतरे की जद में आ गया है और ये सब कुछ इस मार्टी की वजह से हुआ है। जेम्स ने कहा, हाँ तुम्हारी बात दुरुस्त है। अभी शायद उन्हें कुछ ज्यादा शक नहीं पड़ा, लेकिन अगर उन्हें मामूली सा भी शक पड़ गया तो फिर मार्टी उसके सामने ना ठहर सकेगा। इसलिए मार्टी का फौरी खात्मा जरूरी है। डिक्सन ने होंठ चबाते हुए कहा, यस बॉस, मेरा भी यही ख्याल है। जेम्स ने कहा, तुम कहां से कॉल कर रहे हो? डिक्सन ने पूछा। मार्टी के होटल से बाहर पब्लिक फोन बॉस से बात कर रहा हूं। जेम्स ने जवाब देते हुए कहा, तुम वापस चले जाओ। ऑर्थर के जरिए मॉस्टर नेप्टो को कहलवा देता हूं, वो किसी आदमी को भेजकर इस मार्टी का खात्मा करवा देगा। अब वाकई ही इसका फौरी खात्मा जरूरी हो गया है। डिक्सन ने होंठ चबाते हुए कहा, इस दर्दे सरी की क्या जरूरत है बॉस, ये काम तो मैं भी कर सकता हूँ। दूसरी तरफ से जेम्स ने कहा, नहीं तुम मार्टी से मिल चुके हो, इसलिए अगर तुमने मार्टी का खात्मा किया तो ये इमरान वगैरह तुम्हारे पीछे लग जाएंगे। वैसे मामलात में माहिर हैं, जबकि नेप्टू का आदमी उकबी रास्ते से जाकर खामोशी से मार्टी का खात्मा कर देगा और किसी को कानो कान खबर भी ना होगी और ना ही इमरान कातिल को तलाश कर सकेगा। डिक्सन ने जवाब दिया, ठीक है बॉस, वैसे एक बात है कि हम कब तक इस तरह छुपते रहेंगे? जेम्स ने कहा, इमरान का ताल्लुक सीक्रेट सर्विस से है और सीक्रेट सर्विस बेहद मसरूफ इदारा है, इसलिए इमरान को जब इस मामले में कोई क्लू नहीं मिलेगा तो वो इसमें दिलचस्पी छोड़ देगा और किसी दूसरे काम में मसरूफ हो जाएगा। डिक्सन ने जवाब दिया, ठीक है बॉस, लेकिन मेरी एक और तजवीज़ भी है। जेम्स ने कहा, कौन सी? डिक्सन ने चौंक कर पूछा। आप तमाम चाइल्ड सप्लायर्स को अलर्ट कर दें। ऐसा ना हो कि इमरान को किसी और के बारे में मालूमात हासिल हो जाए जैसे मार्टी के बारे में हुई हैं, और अगर एक भी उसके हथे लग गया तो फिर वो सब कुछ उगलवा लेगा। जेम्स ने कहा, नहीं उसकी ज़रूरत नहीं है। मार्टी के सिलसिले में तो एक इत्फाक हुआ है, ज़रूरी नहीं कि दूसरों के बारे में भी ऐसा इत्फाक हो जाए, और मैं तमाम सप्लायर्स को अलर्ट करके उन्हें खौफजदा नहीं करना चाहता। डिक्सन ने जवाब देते हुए कहा, ठीक है बॉस। दूसरी तरफ से कहा गया और डिक्सन ने ओके कहकर कोरिडोर दबा दिया। फिर जब टोन आ गई तो उसने तेजी से नंबर डायल करने शुरू कर दिए। यस, ऑर्थर बोल रहा हूँ, एक मर्दाना आवाज सुनाई थी। डिक्सन बोल रहा हूँ ऑर्थर। डिक्सन ने कहा, ओ अच्छा, मुबारक हो, आप तो तुम चीफ बन गए हो, बड़ी तरक्की की है। दूसरी तरफ से हंसते हुए कहा गया, और ये तुम्हारी दोस्ती की वजह से हुआ है ऑर्थर। डिक्सन ने मुस्कुराते हुए कहा, अरे हमारी दोस्ती तो कदम कदम पर तुम्हारे काम आएगी। वैसे मुझे ज़ाती तौर पर तुम्हारे चीफ बनने पर बेहद खुशी हुई है, क्योंकि मकाफ और शेरगुल दोनों का ताल्लुक जराइम से नहीं था, इसलिए उनसे हमारी दोस्ती भी ना थी। ऑर्थर ने जवाब देते हुए कहा, हाँ यही बात सोचकर तो सेक्शन चीफ ने इनका खात्मा करके मुझे चीफ बनाया है। डिक्सन ने जवाब दिया, लेकिन इतना बड़ा फैसला अचानक हो कैसे गया? उसकी कोई तफसील तो मालूम नहीं हुई। ऑर्थर ने कहा, ज़ेर ज़मीन दुनिया में एक आदमी है आज़म, वो मुखबिर था। उसने इतला दी कि ग्रीनलैंड से एक सरकारी इदारे का चीफ डॉशर पाकिशिया आया है और उसने हमारे धंधे के बारे में तहकीकात करनी थी। यहाँ उसकी मुलाकात सीक्रेट सर्विस के लिए काम करने वाले इंतहाई खतरनाक आदमी इमरान से हो गई। वो दोनों दोस्त थे। चनाचा इमरान ने डॉशर से वादा कर लिया कि वो खुद उसकी तहकीकात करेगा। आज़म इमरान के बारे में अच्छी तरह जानता था, चनाचा इसने खतरे को भांप लिया और मुकाफ को इतला दी।
لیکن مکاف نے پرواہ نہ کی۔ اس نے شیرگل کو اطلاع دی۔ مکاف کے ساتھ چیری ہر وقت رہتا تھا۔ چیری کو اپنے نشانے پر ناز تھا۔ اس نے حماقت یہ کی کہ بغیر اجازت اس عمران پر قاتلانہ حملہ کر دیا۔ عمران زخمی ہو گیا لیکن وہ مرنے سے بچ گیا۔ اس کے آدمیوں نے چیری کو تلاش کر لیا اور اگر چیری ان کے ہاتھ لگ جاتا تو چیری کی وجہ سے مکاف اور مکاف کی وجہ سے شیرگل اور پھر تمام سیٹ اپ بالکل تباہ ہو سکتا تھا۔ اس لیے میں نے سیکشن چیف سے بات کی۔ سیکشن چیف مجھ سے بھی زیادہ عمران سے واقف تھا۔ اس نے فوری طور پر اعظم، چیری، مکاف اور شیرگل چاروں کا خاتمہ کرا دیا اور مجھے مقامی چیف بنا دیا، اور ساتھ ہی اس نے مجھے ہدایت کی کہ میں نے کسی بھی صورت اس عمران کو اصل دھندے کی ہوا نہ لگنے دوں اور نہ اس سے کوئی چھیڑ چھاڑ کروں۔ ڈکسن نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، حیرت ہے، صرف ایک آدمی کی خاطر اتنے بڑے اقدام کیے جا رہے ہیں۔ آرتھر کی حیرت بھری آواز سنائی دی، وہ ہے ہی ایسا آدمی۔ بڑی بڑی بین الاقوامی مجرم تنظیمیں اور سیکرٹ سروس ایجنسیاں سب اس کی کارکردگی سے خوفزدہ رہتی ہیں۔ ڈکسن نے جواب دیا، ٹھیک ہے، ہوگا، بہرحال تم نے کیسے فون کیا؟ آرتھر نے جواب دیا، بوسٹن کالونی کا مارٹی چائلڈ سپلائر ہے۔ ایک اتفاق کی بنا پر وہ عمران کی نظروں میں آ گیا ہے۔ مجھے اتفاق سے اس کی اطلاع مل گئی، چنانچہ میں نے فوری سیکشن چیف سے بات کی۔ سیکشن چیف نے حکم دیا کہ مارٹی کو فوراً آف کر دیا جائے، اور اس کام کے لیے میں نے تمہیں فون کیا ہے۔ تم ایسا کرو کہ ماسٹر پنٹو کو کہہ دو کہ وہ اپنا کوئی آدمی مارٹی کے پاس بھیج دے جو اس کے عقبی راستے کے بارے میں جانتا ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ فوری لیکن انتہائی خاموشی سے اس کا خاتمہ کر دے تاکہ عمران کو کسی صورت بھی مارٹی کے قاتل کا علم نہ ہو سکے۔ ڈکسن نے کہا، مطلب ہے مارٹی کو فوری خاتمہ کرانا ہے؟ آرتھر نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا، ہاں میں یہی چاہتا ہوں۔ ڈکسن نے جواب دیا، اوکے میں ابھی بات کرتا ہوں ماسٹر پنٹو سے۔ دوسری طرف سے کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا، اور ڈکسن نے اطمینان بھرا ایک طویل سانس لیتے ہوئے رسیور رکھا۔ کافی دیر تک وہ بیٹھا کچھ سوچتا رہا، پھر اس نے اسی انداز میں کاندھے اچکائے جیسے وہ کسی اہم نتیجے پر پہنچ گیا ہو۔ اس نے ایک بار پھر رسیور اٹھایا اور نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ سنشائن ہوٹل، ایک مردانہ آواز سنائی دی، ڈکسن بول رہا ہوں، اینتھونی سے بات کراؤ۔ ڈکسن نے جواب دیا، کون ڈکسن؟ دوسری طرف سے اسپاٹ لہجے میں پوچھا گیا۔ کنگ ڈکسن، ڈکسن نے گھراتے ہوئے کہا۔ او اچھا، ہولڈ آن کریں۔ دوسری طرف سے چونکہ ہوئے لہجے میں کہا گیا، لیکن اس بار بولنے والے کا لہجہ موت بانا تھا۔ ہیلو، اینتھنی بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک کرخت سی آواز سنائی دی۔ ڈکسن بول رہا ہوں، اینتھنی، تمہارے لیے ایک کام ہے میرے پاس۔ ڈکسن نے کہا، حکم کرو۔ کنگ ڈکسن، تم اچھا معاوضہ دینے والوں میں سے ہو، اس لیے تمہارا کام ترجیحی بنیادوں پر کیا جاتا ہے۔ دوسری طرف سے کہا کیا، معاوضہ تمہاری مرضی کا اینتھونی، لیکن کام میری مرضی کا ہونا ہے۔ ڈکسن نے کہا، ہاں بالکل، حکم کرو۔ اینتھونی نے جواب دیا، کنگ روڈ میں ایک فلیٹ ہے، 100 نمبر۔ ان میں سے ایک آدمی رہتا ہے، علی عمران، جو مقامی سیکرٹ سروس کے لیے کام کرتا ہے۔ اسے جانتے ہو؟ ڈکسن نے کہا، نہیں میں نہیں جانتا، میں نے تو نام ہی پہلی بار سن رہا ہوں۔ کیا کام کرتا ہے یہ آدمی؟ اینتھونی نے کہا، بتایا تو ہے کہ سیکرٹ سروس کے لیے کام کرتا ہے۔ ڈکسن نے کہا، سیکرٹ سروس، وہ کیا ہوتی ہے؟ اینتھونی نے اور زیادہ حیران ہو کر پوچھا، یہ انتہائی اہم اور خفیہ سرکاری ادارہ ہوتا ہے۔ بہرحال تم اس چکر میں نہ پڑو، میں اس آدمی کو فنش کرانا چاہتا ہوں، لیکن اس طرح کہ اسے براہ راست گولی نہ ماری جائے بلکہ اس کے فلیٹ کو ہی بموں سے اڑا دیا جائے۔ ڈکسن نے کہا، اس کے پاس کوئی سواری ہے؟ اینتھونی نے پوچھا۔ ہاں کار تو یقیناً ہوگی، ڈکسن نے جواب دیا۔ تو پھر فلیٹ سے بہتر یہ نہیں کہ کار کو میزائل سے اڑا دیا جائے، کیونکہ فلیٹ سے بہت زیادہ تباہی ہوگی اور پولیس اور دوسرے ادارے حرکت میں آ جائیں گے، جبکہ کار کے میزائل اڑانے سے اتنا فرق نہیں پڑے گا۔ اینتھونی نے جواب دیتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے ایسا کر لو، لیکن ایک بات بتا دوں، پہلے چیری نے اس پر حملہ کیا تھا لیکن وہ بچ گیا۔ اگر وہ تمہارے حملے سے بچ نکلا تو پھر تمہارا اپنا خاتمہ یقینی ہو جائے گا۔ ڈکسن نے کہا، اس بات کی فکر تم مت کرو، یہ ہمارا کام ہے، ہمارا شکار کبھی بچ کر نہیں جا سکتا، ہم باقاعدہ پلاننگ کے تحت کام کرتے ہیں۔ اینتھونی نے کہا، اس لیے تو میں نے تمہیں فون کیا ہے کیونکہ میرے نقطۂ نظر سے اس وقت پاکیشیا میں تم سے زیادہ منظم گروپ اور کسی کا نہیں ہے۔ ڈکسن نے جواب دیا، اس کے بارے میں مزید تفصیلات کیا ہیں؟ اس کا حلیہ وغیرہ، کار کا نمبر؟ اینتھونی نے کہا، حلیہ اور تفصیلات تم خود چیک کر لینا۔ ڈکسن نے کہا، اوکے، 10 لاکھ روپے تیار رکھو، یہ کام 1-2 روز میں ہی ہو جائے گا۔ دوسری طرف سے کہا کیا، تیار رہیں گے، معاوضے کی فکر مت کرو، کام حتمی اور بے داغ انداز میں ہونا چاہیے۔ ڈکسن نے کہا، ہو جائے گا۔ دوسری طرف سے اینتھونی نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ ڈکسن نے رسیور رکھا اور پھر انٹرکام کا رسیور اٹھا کر اس نے 2 بٹن دبائے۔ یس باس،
दूसरी तरफ से एक आवाज़ सुनाई दी, रॉजर को मेरे पास भेज दो, डिक्सन ने कहा और रिसीवर रख दिया। थोड़ी देर बाद दरवाज़ा खुला और एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। यस बॉस, आने वाले नौजवान ने मौतबाना लहजे में कहा। रॉजर, मैं एक हफ्ते के लिए क्रीमिया जा रहा हूँ, इस दौरान तुमने हेड ऑफिस को कंट्रोल करना है। डिक्सन ने कुर्सी से उठते हुए कहा। क्या अचानक कोई काम निकल आया है? रॉजर ने हैरान होकर कहा। हाँ, मेरा वहां आज ही पहुंचना जरूरी है, इसलिए मैं अभी जा रहा हूं, डिक्सन ने कहा। वहां अगर आपसे राब्ता करना पड़े तो? रॉजर ने कहा। मैं वहां पहुंचकर तुमसे खुद राब्ता कर लूंगा, तंजीम का खुसूसी काम है और चेयरमैन साहब ने काम दिया है, डिक्सन ने कहा। ओके बॉस, आप बेफिक्र रहें, यहाँ मैं कंट्रोल कर लूंगा, रॉजर ने एतमीनान भरे लहजे में कहा तो डिक्सन सर हिलाता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ गया। क्रीमिया जाने की तो सिर्फ बात ही, दरअसल वो इमरान के खात्मे तक अपने आप को मुकम्मल तौर पर रूपोश रखना चाहता था, ताकि अगर एंथोनी नाकाम हो जाए तो एंथोनी की वजह से इमरान इस तक ना पहुंच सके। वैसे उसे यकीन था कि एंथोनी अपना काम हर हालत में मुकम्मल कर लेगा, क्योंकि वो वाकई ही बेदाग अंदाज में काम करता था, लेकिन फिर भी वो कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था। इसलिए इमरान की मौत की हतमी खबर तक उसने रूपोश होने का फैसला कर लिया। जोसेफ ने कार ड्राफ्ट रूट के एक थर्ड क्लास किस्म के होटल के सामने रोकी। यहां से इस बंटू का पता करना पड़ेगा, जमाना। जोसेफ ने कार का दरवाजा खोलकर नीचे उतरते हुए कहा। मैं साथ आऊं, जमाना ने कहा। नहीं, तुम बैठे रहो, मैं मालूम करके आता हूं, जोसेफ ने कहा और कार से नीचे उतरकर वो होटल की सीढ़ियां चढ़ता हुआ अंदर दाखिल हो गया। हाल गुंडे और बदमाश टाइप के अफराद से भरा हुआ था, लेकिन वहां ना ही शराब थी और ना ही मंशियात। वहां मेज़ों पर कॉफ़ी और चाय ही सर्व की जा रही थी, अलबत्ता सिगरेटों के धुएं से हाल भरा हुआ था। जोसेफ काउंटर की तरफ बढ़ गया। जी साहब, काउंटर पर खड़े हुए नौजवान ने जोसेफ को गौर से देखते हुए कहा। मास्टर पेंटू का गेम क्लब कहाँ है? जोसेफ ने पूछा। मास्टर पेंटू का? जनाब, इस सड़क पर तकरीबन एक फरलांग आगे चले जाइए, सुर्ख रंग की इमारत है। इस पर बाहर तो बोर्ड शूटिंग क्लब का लगा हुआ है, अलबत्ता अंदर बार भी है और जुआ खाना भी, और वहाँ दुनिया की हर चीज़ खुले आम मिल जाती है, क्योंकि मास्टर पंटू के ताल्लुकात बहुत वसी हैं, नौजवान ने मुस्कुराते हुए कहा। शुक्रिया, जोसेफ ने भी मुस्कुराते हुए जवाब दिया और वापस पलट पड़ा। एक मिनट जनाब, नौजवान ने कहा। जोसेफ दोबारा उसकी तरफ मुड़ गया। जनाब, जो कुछ वहाँ मिल सकता है वो यहाँ भी मौजूद है, अगर आप चाहें तो, नौजवान ने मुस्कुराते हुए कहा। यहाँ वो कैसे? यहाँ तो हाल में कुछ भी नहीं, जोसेफ ने हैरत भरे लहजे में कहा। ये तो सिर्फ शो करने के लिए है जनाब, नीचे तहखाने में हर चीज़ मौजूद है, नौजवान ने आगे की तरफ झुकते हुए बड़े राजदाराना लहजे में कहा। ओह अच्छा, लेकिन फ़िलहाल मैंने मास्टर पेंटू से मुलाकात करनी है, अगर किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी तो फिर आ जाऊँगा, जोसेफ ने कहा और मुड़कर तेज़ तेज़ कदम उठाता बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। चंद लम्हों बाद वो कार में बैठा उसे आगे ले जाने लगा। पता चला है? जवाना ने पूछा। हाँ, इस रोड पर आगे सुर्ख रंग की इमारत है, इस पर शूटिंग क्लब का बोर्ड है, लेकिन अंदर सब कुछ होता है। वो यहाँ का मशहूर बदमाश है और उसकी ताल्लुकात बहुत वसी हैं, जोसेफ ने जवाब दिया। और फिर तो वहाँ ने उसने काफ़ी हिफाजती इंतजामात कर रखे होंगे, उसे अगवा करने के बाहर ले आना खासा मुश्किल काम हो जाएगा, जवाना ने कहा। ऐसे काम करने वाले लोग खुफिया रास्ता रखते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि हमें कोशिश इस अंदाज में करनी चाहिए कि वो खुद अपनी खुशी से हमारे साथ चल पड़े, जोसेफ ने कहा। हाँ, कोशिश तो यही करेंगे, लेकिन है मुश्किल, जवाना ने कहा। और फिर वाकई ही थोड़ी देर बाद उन्हें सड़क के किनारे सुर्ख रंग की एक इमारत नजर आ गई, जिस पर जहाजी साइज का रॉयल शूटिंग क्लब का बोर्ड लगा हुआ था। फाटक बंद था और बाहर कोई आदमी भी मौजूद न था। जोसेफ ने कार फाटक के सामने रोकी तो उसे फाटक पर लगा हुआ एक बोर्ड नजर आया, जिसमें मोटे मोटे हरूफ में लिखा हुआ था कि क्लब नागुज़ीर हालात की बिना पर ताइतला सानी बंद कर दिया गया है। ये तो बंद कर दिया गया है, जवाना ने बोर्ड पढ़ते हुए कहा। मेरा ख्याल है ये आम लोगों को धोखा देने के लिए किया गया है, अंदर जाने का कोई खुफिया रास्ता होगा जो यहाँ आने वाले जानते होंगे, जोसेफ ने कार का दरवाज़ा खोलकर नीचे उतरते हुए कहा तो जवाना भी नीचे उतर आया। जोसेफ ने आगे बढ़कर सतून पर नस्ब कॉल बेल का बटन दबा दिया, लेकिन बार बार बटन दबाने के बावजूद ना ही फाटक खुला और ना ही कोई आदमी बाहर आया। आप शायद यहाँ पहली बार आए हैं, अचानक एक आदमी ने उनके करीब आते हुए कहा। हाँ, हमने मास्टर पिंटू से मिलना है, जोसेफ ने चौंक कर कहा। तो उकबी सड़क पर चले जाएं, वहाँ से अंदर जाने का रास्ता है। वहाँ कोई बोर्ड नहीं है, लेकिन फाटक के बाहर दो मुसल्लह आदमी मौजूद रहते हैं और ख़ास अफराद को अंदर जाने देते हैं, इस आदमी ने कहा और आगे बढ़ गया। तो ये सिस्टम है,
ٹھیک ہے آؤ، جوانا نے کہا اور تیزی سے واپس کار کی طرف بڑھ گیا۔ جوزف بھی سیٹ پر بیٹھ گیا اور اس نے کار کو بیک کر کے دائیں طرف موڑا اور تیزی سے آگے بڑھا لے گیا۔ کافی آگے جا کر اس نے کار کو سائیڈ روڈ پر موڑا اور پھر وہ اکبی سڑک پر پہنچ گئے۔ اکبی سڑک پر رہائشی کوٹھیاں بنی ہوئی تھی اور پھر ایک رہائشی کوٹھی کے گیٹ پر انہیں دو مسلح افراد کھڑے نظر آ گئے جو کار آنے پر باقاعدہ پھاٹک کھولتے تھے اور پھر کار کو اندر جانے دیتے تھے۔ جوزف نے بھی کار پھاٹک کے سامنے جا کر روک دی تو ان دونوں مسلح افراد کے چہروں پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ ماسٹر پنٹو سے کہو کہ ماسٹر جوزف اور ماسٹر جوانا اس سے ملنے آئے ہیں، جوزف نے کار سے نیچے اترتے ہوئے کہا۔ دوسری طرف سے جوانا بھی اتر آیا۔ ماسٹر پنٹو، وہ کون ہے؟ یہ کوٹھی تو جیکب صاحب کی ہے، ایک مسلح آدمی نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ دیکھو، ہم نے اس سے اس کے فائدے کے لیے ملنا ہے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ تم مجھ سے بات کر لو، جوزف نے ہونٹ بھیجتے ہوئے کہا۔ سوری جناب، ہم کسی ماسٹر پنٹو کو جانتے ہی نہیں، تو بات کس سے کریں؟ ان میں سے ایک نے قدرے نفرت بھرے لہجے میں کہا۔ اسی لمحے ایک کار جوزف اور جوانا کے کار کے عقب میں آ کر رکی اور اس نے مسلسل ہارن دینا شروع کر دیا۔ جوانا تیزی سے واپس مڑا تو اس نے کار کی ڈرائیونگ سیٹ پر ایک موٹی گردن اور بھاری چہرے والے آدمی کو بیٹھے ہوئے دیکھا۔ ہٹاؤ اسے، اس نے جوانا کی طرف مڑ کر دیکھتے ہوئے انتہائی سخت لہجے میں کہا۔ آپ کار ہٹا لیں جناب، یہ بہت بڑے سرکاری افسر ہیں، مسلح افراد میں سے ایک نے جوزف سے مخاطب ہو کر کہا۔ اچھا تو یہ سرکاری افسر ہے، جوانا نے گٹراتے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ ہی وہ پچھلی کار کی طرف بڑھ گیا۔ میں کہہ رہا ہوں ہٹاؤ کار، تم سن نہیں رہے؟ جوانا کے قریب پہنچتے ہی اس آدمی نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا۔ جوانا نے دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا اور دوسرے لمحے اس نے دروازہ کھول کر اس آدمی کو گردن سے پکڑا اور اس کے ساتھ ہی وہ آدمی چیختا ہوا اچھل کر کار سے نکل کر اڑتا ہوا کئی فٹ دور سڑک پر ایک دھماکے سے جا گرا۔ اس کے حلق سے نکلنے والی تیز چیخ سے ماحول گونج اٹھا۔ یہ کیا کر دیا تم نے؟ دونوں مسلح افراد نے چیختے ہوئے کہا اور اس کے ساتھ ہی دونوں مسلح افراد نے جوزف اور جوانا پر حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن دوسرے لمحے وہ دونوں بھی چیختے ہوئے کئی فٹ دور جا گرے۔ ان دونوں کی مشین گنیں اب جوزف اور جوانا کے ہاتھوں میں نظر آ رہی تھی۔ کار سے نکل کر سڑک پر گرنے والا آدمی اٹھ کر جوانا کی طرف جھپٹنے کے سے انداز میں آ رہا تھا کہ ان دونوں مسلح افراد کو تھپڑ کھا کر گرتے اور ان کی مشین گنیں جوزف اور جوانا کے ہاتھوں میں دیکھ کر ٹھٹک کر رک گیا۔ اس کے چہرے پر اب حیرت کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ خبردار، اگر تم میں سے کسی نے بھی ذرا سی حرکت کی تو میں ڈھیر کر دوں گا تم لوگوں کو، جوانا نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا۔ تم کون ہو اور کیا چاہتے ہو؟ کار سے نکلنے والے آدمی نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا اور ابھی تک اپنی گردن مسل رہا تھا۔ سڑک سے گزرنے والی کاریں وہاں کے رکے بغیر تیزی سے نکلی جا رہی تھی، شاید ایسی باتیں یہاں کا معمول تھی۔ ہم نے ماسٹر پنٹو سے ملنا ہے اور یہ مچھر ہمیں روک رہے ہیں، جوزف نے کہا۔ اوہ، تم نے ماسٹر پنٹو سے ملنا ہے، آؤ میں ملوا دیتا ہوں، فوری پھاٹک کھولو، اس کار والے نے اپنے دربانوں سے کہا جو اب اٹھ کر کھڑے تو ہو چکے تھے لیکن ان کے چہرے غصے کی شدت سے بری طرح بگڑے ہوئے تھے۔ لیکن جناب، ان میں سے ایک نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، میں کہہ رہا ہوں پھاٹک کھولو، اس کار والے نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا تو وہ دونوں خاموشی سے مڑے اور پھاٹک کی طرف بڑھ گیا۔ جوزف نے تم کار میں بیٹھو، ان صاحب کی کار میں بیٹھتا ہوں، جوانا نے جوزف سے کہا اور جوزف سر ہلاتا ہوا اپنی کار کی ڈرائیونگ سیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے مشین گن سے میگزین نکال کر اندر سیٹ پر پھینکا اور خالی مشین گن ایک دربان کی طرف اچھال دی۔ وہ آدمی پھاٹک کے پاس کھڑا ہوا تھا جبکہ دوسرا پھاٹک کھول رہا تھا۔ اس نے گن جھپٹ لی لیکن میگزین ساتھ نہ دیکھ کر اس کا منہ ایک بار پھر بگڑ سا کیا، لیکن وہ خاموش کھڑا رہا۔ اس دوران پھاٹک کھل گیا اور جوزف نے کار آگے بڑھا دی جبکہ جوانا دوسری کار کے عقبی سیٹ پر بیٹھ گیا تھا۔ اس نے بھی مشین گن کا میگزین علیحدہ کر کے گن پھاٹک کھول کر مڑتے ہوئے دوسرے دربان کی طرف اچھال دی تھی جسے اس نے جھپٹ لیا۔ آگے طویل راستہ طے کر کے دونوں کاریں ایک سائٹ پر بنی ہوئی پارکنگ کی طرف بڑھ گئی جہاں پہلے ہی 20 کے قریب کاریں موجود تھی۔ تو ماسٹر پنٹو سے شاید پہلی بار ملنے آئے ہو، کہاں سے آئے ہو؟ دوسری طرف سے کار چلانے والے کی آواز سنائی دی۔ ایکریمیا سے، جوزف نے جواب دیا تو کار والا بے اختیار اچھل پڑا۔ ایکریمیا سے؟ لیکن تم زبان تو مقامی بول رہے ہو، اس نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ہمیں دنیا کی ہر زبان آتی ہے، تمہارا کیا نام ہے؟ جوانا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میرا نام رابرٹ ہے اور میں ماسٹر پنٹو کا نمبر 2 ہوں، اس آدمی نے جواب دیا اور اس کے ساتھ ہی اس نے کار پارکنگ میں روک دی جبکہ جوزف پہلے ہی کار روک کر نیچے اتر چکا تھا۔ کار رکتے ہی جوانا بھی تیزی سے نیچے اتر آیا۔ آؤ میرے ساتھ، میں تمہیں ماسٹر پنٹو سے ملواتا ہوں۔
रॉबर्ट ने कार से उतरकर एक तरफ बने हुए बरामदे की तरफ बढ़ते हुए कहा और वो दोनों उसके पीछे चल पड़े। बरामदा क्रॉस करके वो एक बड़े कमरे में आ गए जहां एक काउंटर बना हुआ था। इस काउंटर के पीछे दो खूबसूरत लड़कियां स्टूलों पर बैठी हुई थी, जबकि काउंटर की दोनों साइडों पर मशीन गनों से मुसल्ला दो अफराद खड़े थे। वो सब रॉबर्ट के पीछे अंदर दाखिल होने वाले जोसेफ और चवाना को देखकर चौंक पड़े। मास्टर से मेरी बात कराओ, रॉबर्ट ने एक लड़की से मुखातिब होकर तहमकाना लहजे में कहा। यस सर, इस लड़की ने कहा और काउंटर के नीचे से एक सुर्ख रंग का इंटरकॉम उठाकर उसने काउंटर पर रखा और रिसीवर उठाकर उसने 2 बटन दबा दिए। सर, फर्स्ट काउंटर से जूली बोल रही हूँ, मास्टर रॉबर्ट आपसे बात करना चाहते हैं, इस लड़की ने मौतबाना लहजे में कहा और उसके साथ ही उसने रिसीवर रॉबर्ट की तरफ बढ़ा दिया। रॉबर्ट बोल रहा हूँ बॉस, फर्स्ट काउंटर से, रॉबर्ट ने रिसीवर लेकर इंतहाई मौतबाना लहजे में कहा। क्या बात है, फर्स्ट काउंटर से कॉल क्यों की? रॉबर्ट के साथ खड़े हुए जवाना के कानों में दूसरी तरफ से आने वाली हल्की सी आवाज़ पड़ी। बोलने वाले का लहजा तेज और करख्त था। बॉस, जब मैं गेट पर पहुंचा तो रॉबर्ट ने गेट पर पहुंचने से लेकर जवाना के साथ झड़प और फिर उन्हें अंदर ले आने तक की सारी बात तफसील से बता दी और साथ ही बता दिया कि वो दोनों एक्रीमियन स्याह फाम हैं और वो कह रहे हैं कि वो एक्रीमिया से आए हैं और आपसे मिलना चाहते हैं। मेरा ख्याल है कि आप थोड़ा सा वक्त निकाल कर स्पेशल रूम में उनसे मुलाकात कर लें तो बेहतर रहेगा, रॉबर्ट ने कहा। तुम जिस काम से गए थे उसका क्या हुआ? दूसरी तरफ से पूछा गया। वो तो हो गया बॉस, रॉबर्ट ने जवाब दिया। ठीक है, तुम उन्हें स्पेशल रूम में ले आओ, मैं उनसे मिलता हूँ, और दूसरी तरफ से कहा गया। रॉबर्ट ने यस बॉस कहकर रिसीवर इस लड़की की तरफ बढ़ा दिया। यस सर, लड़की ने रिसीवर लेकर मौतबाना लहजे में कहा और फिर दूसरी तरफ से कोई बात सुनकर उसने रिसीवर रखा और फिर इंटरकॉम उठाकर उसने काउंटर के नीचे रखा और फिर नीचे से 3 सुर्ख रंग के कार्ड निकालकर उसने रॉबर्ट की तरफ बढ़ा दिए। ये लीजिए जनाब, स्पेशल रूम की कार्ड, लड़की ने कहा और रॉबर्ट ने सर हिलाते हुए कार्ड दिए और फिर एक कार्ड अपने पास रखकर एक कार्ड उसने जोसेफ और जवाना की तरफ बढ़ा दिया। मेरी वजह से बॉस आपसे मिलने के लिए तैयार हो गया है, वरना तो यहाँ बड़े से बड़े अफसर भी बॉस से मुलाकात के लिए हफ्तों इंतजार करते रहते हैं, रॉबर्ट ने कहा। ये ना मिलता तो उससे ही नुकसान होता, जवाना ने कार्ड लेते हुए बड़े बेनियाजाना लहजे में कहा। आओ मेरे साथ, रॉबर्ट ने कहा और एक तरफ दीवार में बने हुए दरवाजे की तरफ बढ़ गया। जोसेफ और जवाना सर हिलाते हुए उसके पीछे दरवाजे की तरफ बढ़ गए। फिर उन्हें बाकायदा लिफ्ट के जरिए नीचे उतरना पड़ा और एक राहदारी से गुजरकर वो एक बड़े कमरे में पहुंच गए जो अपनी साख्त के लिहाज से मुकम्मल साउंड प्रूफ था। तशरीफ रखे, मैं मास्टर को ले आता हूँ, रॉबर्ट ने इस कमरे में पहुंचकर कुर्सियों की तरफ इशारा करते हुए जोसेफ और जवाना से कहा और जोसेफ और जवाना कुर्सियों पर बैठ गए तो रॉबर्ट तेजी से अंदरूनी तरफ दरवाजे पर गायब हो गया। यहाँ तो लंबा चौड़ा एक्शन करना पड़ेगा, जवाना ने जोसेफ से मुखातिब होकर कहा और जोसेफ ने अस्बात में सर हिला दिया। थोड़ी देर बाद दरवाजा खुला और एक लंबे कद और चौड़े जिस्म का आदमी अंदर दाखिल हुआ। इसके चेहरे पर बेशुमार जख्मों के मंदमिल निशानात थे। उसने जीन्स और जैकेट पहनी हुई थी और गले में बाकायदा सुर्ख रुमाल बंधा हुआ था। बेल्ट के साथ होल्स्टर में भारी रिवॉल्वर का दस्ता नजर आ रहा था। इसकी आंखों में तेज चमक थी। इसके पीछे रॉबर्ट था और उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। जवाना और जोसेफ इस रुमाल वाले को देखते ही समझ गए कि ये वही मास्टर पंटू है। मेरा नाम मास्टर पंटू है, आने वाले ने कहा। मेरा नाम जोसेफ है और ये है मेरा साथी जवाना। जवाना के बोलने से पहले जोसेफ बोल पड़ा। रॉबर्ट ने बताया है कि तुम एक्रीमिया से आए हो। मास्टर पंटू ने मुसाफिया के लिए हाथ बढ़ाने की बजाय एक कुर्सी पर पड़े मगरूराना अंदाज में बैठते हुए कहा, जबकि रॉबर्ट खामोशी से उसकी कुर्सी के उकम में खड़ा हो गया। फिलहाल तो दारुल हुकूमत से आए हैं, जोसेफ ने जवाब देते हुए कहा, लेकिन पहले तो तुम मुझे यहाँ कहीं नजर नहीं आए, पंटू ने मुंह बनाते हुए कहा। अब तो नजर आ गए हैं और सुनो, हम तुम्हें साथ ले जाने के लिए आए हैं। इस बार जोसेफ की बजाय जवाना बोल पड़ा। क्या कह रहे हो? पंटू यकलख्त उछलकर खड़ा हो गया और उसके उठते ही यकलख्त कमरे की दोनों साइडों से दीवारों के दरमियान से सर की तेज आवाजें निकालती हुई हटी और दोनों तरफ से मशीन गनों से मुसल्लह 3-3 अफराद अंदर आ गए, जबकि रॉबर्ट ने भी बिजली की सी तेजी से जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया। सुनो मास्टर पंटू, ना ही हम तुम्हारे दुश्मन हैं और ना ही हम यहाँ लड़ने के लिए आए हैं। हमारा ताल्लुक वाकई एक्रीमिया से है, लेकिन हमें यहाँ दारुल हुकूमत में रहते हुए काफ़ी अरसा हो गया है। एक्रीमिया की एक बैनुल अक़वामी मुजरिम तंजीम है ब्लैक स्टार्स, हम उसके मकामी इंचार्ज हैं। ब्लैक स्टार्स का चीफ आजकल यहाँ आया हुआ है और हमने यहाँ एक बहुत बड़े मिशन पर काम करना है। यहाँ मुकामी सतह पर हमारे बॉस को किसी ने तुम्हारी टिप दी है और हम यहाँ इसलिए आए हैं कि तुम्हें साथ ले जाकर बॉस से मिलवा दें।
اگر تم نے باس کو مطمئن کر دیا تو کروڑوں ڈالر تمہیں آسانی سے مل سکتے ہیں۔ جوانا نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، مجھے نہ کسی بلیک سٹار سے کوئی دلچسپی ہے اور نہ ہی ہزاروں ڈالروں سے، سمجھے؟ تم نے میرے نمبر 2 پر ہاتھ اٹھایا اور یہ میرے نزدیک ناقابل معافی جرم ہے۔ یہ تو رابرٹ ہے جو برداشت کر گیا اور تمہیں موت کے گھاٹ اتارنے کی بجائے اندر لے آیا، ورنہ اس کی جگہ میں ہوتا تو تمہاری لاش وہیں سڑک پر پڑی ہوتی اور کتے تمہاری ہڈیاں چبا رہے ہوتے۔ ماسٹر پنٹو نے یکلخت غصے سے چیختے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ اس نے جیب سے ریوالور نکال لیا، اس کا چہرہ غصے کی شدت سے مسخ ہو رہا تھا۔ باس پلیز، انہوں نے مجھے تھپڑ مارا ہے اور آپ نے وعدہ کیا ہے کہ آپ مجھے انہیں ہلاک کرنے کا موقع دیں گے۔ یکلخت ماسٹر منٹو کے عقب میں کھڑے ہوئے رابرٹ نے گھگھیاتے ہوئے لہجے میں کہا، اچھا ہوا تم نے بر وقت مجھے یاد دلا دیا۔ ٹھیک ہے، جس طرح جی چاہے ان سے انتقام لو، ماسٹر پنٹو نے کہا اور ریوالور واپس جیب میں ڈالنے لگا، لیکن دوسرے لمحے جیسے بجلی چمکتی ہے اس طرح اچانک جوانا کا جسم حرکت میں آیا اور پلک جھپکنے کے 1000ویں درجے کم عرصے میں ماسٹر پنٹو چیختا ہوا اس کے سینے سے لگا ہوا کھڑا تھا، جبکہ جوانا کی پشت کمرے کی دیوار کے ساتھ لگ گئی اور جس قدر پھرتی اور تیزی سے جوانا نے حرکت کی تھی تقریباً اتنی ہی پھرتی اور تیزی سے جوزف نے بھی حرکت کی، اور اس کے ساتھ ہی گولیوں کے دھماکوں کے ساتھ رابرٹ اور دائیں ہاتھ کی دیوار سے نمودار ہونے والی تینوں افراد چیختے ہوئے اچھل کر نیچے گرے۔ اس لمحے بائیں طرف والی مشین گنوں سے مسلح افراد نے ٹریگر دبا دیے، لیکن جوزف نے فائرنگ کر کے گھومتے ہوئے لات کی ضرب سے صوفے کی ایک کرسی کو ان تینوں کی طرف اچھالا اور اس کے ساتھ ہی وہ کلابازی کھا کر ان کی سائٹ پر جا کھڑا ہوا۔ صوفے کی کرسی سے بچنے کے لیے وہ تینوں تیزی سے سائڈوں میں ہوئے تھے اور صرف ایک لمحے کے 1000ویں حصے کے لیے ان کی توجہ جوزف کی طرف سے ہٹی تھی اور یہ وقفہ ان کے لیے موت کا وقفہ ثابت ہوا۔ جوزف نے کرسی اچھال کر کلابازی کھا کر اور ان کی طرف دیوار سے جا کر لگتے ہوئے اس نے فائر کھول دیا اور دوسرے لمحے کمرہ ایک بار پھر گولیوں کے دھماکوں کے ساتھ ساتھ انسانی چیخوں سے گونج اٹھا۔ ان دھماکوں میں مشین گنوں کی فائرنگ کی آوازوں کے ساتھ ساتھ جوزف کے ریوالور کے دھماکے بھی شامل تھے۔ مشین گنوں کی فائرنگ ان افراد کی طرف سے کی گئی تھی۔ اگر جوزف صوفے کی کرسی پھینک کر کلابازی نہ کھا جاتا تو مشین گن کی گولیاں اسے ہٹ کر دیتی، لیکن اپنی بے پناہ پھرتی اور مہارت کی وجہ سے نہ صرف اس نے اپنے آپ کو بچا لیا بلکہ اس نے ان تینوں کو بھی فرش پر گرنے پر مجبور کر دیا۔ یہ سب کچھ صرف پلک جھپکنے میں مکمل ہو گیا تھا اور اب کمرے میں 7 افراد پڑے بری طرح تڑپ رہے تھے، جبکہ جوانا ماسٹر پنٹو کو سینے سے لگائے دیوار کے ساتھ پشت لگائے اطمینان سے کھڑا تھا۔ اس کا ایک بازو ماسٹر پنٹو کی گردن کے گرد جما ہوا تھا اور دوسرے بازو سے اس نے اس کا جسم قابو میں کیا ہوا تھا۔ فرش پر گر کر تڑپتے ہوئے افراد میں کچھ بار بار اٹھنے اور فرش پر گرے ہوئے اسلحے کی طرف لپکنے کی کوشش کر رہے تھے کہ جوزف نے بجلی کی سی تیزی سے جھپٹ کر ایک مشین گن اٹھائی اور اس کے ساتھ ہی کمرہ ایک بار پھر فائرنگ کی تیز آوازوں سے گونج اٹھا اور اس بار رابرٹ سمیت وہ 6 کے 6 افراد ساکت ہو گئے۔ اس کے جسم چھلنی ہو چکے تھے۔ ماسٹر پنٹو جوانا کے سینے سے لگا کسی بت کی طرح ساکت ہو چکا تھا اور اس کی آنکھوں کے کونے کھچ کر اس کے کانوں سے جا لگے تھے اور چہرہ جیسے پتھریلا سا ہو رہا تھا۔ اس کے منہ سے معمولی سی آواز بھی نہ نکل سکی، شاید حیرت اور خوف کی وجہ سے اسے سکتہ سا ہو گیا۔ یہی وجہ تھی کہ جب جوانا نے ایک جھٹکے سے اسے اٹھا کر صوفے پر پھینکا تو وہ صوفے پر گر کر اس طرح لڑک کر نیچے قالین پر جا گرا جیسے وہ بے جان لاش ہو۔ اسی لمحے جوزف نے جھک کر اسے گردن سے پکڑا اور اسے صوفے پر بٹھا دیا۔ اب بولو ماسٹر پنٹو، ہمارے ساتھ چل کر باس سے ملاقات کرنا چاہتے ہو یا؟ جوانا نے بڑے اطمینان بھرے لہجے میں اسے مخاطب ہو کر کہا تو ماسٹر پنٹو یکلخت اس طرح اچھلا جیسے اسے ہزاروں وولٹیج کا الیکٹرک کرنٹ لگ گیا ہو۔ تم نے یہ سب کیسے کر دیا؟ یہ ان سب کو ماسٹر پنٹو کی حالت واقعی خراب ہو رہی تھی، لیکن اب وہ بہرحال سکتے کی سی کیفیت سے باہر آ گیا تھا۔ یہ ہمارے لیے معمولی بات ہے ماسٹر پنٹو، اگر ہمارے باس نے تمہیں نہ بلایا ہوتا تو شاید ان سب کی روح نکلنے سے پہلے تمہاری روح آسمان پر پہنچ چکی ہوتی، لیکن ہم باس کے حکم کی وجہ سے مجبور ہیں۔ لیکن یہ تمہارے لیے لاسٹ وارننگ ہے، اگر تم نے انکار کر دیا تو پھر تمہاری یہ گردن صرف میری 2 انگلیوں کے گھمانے سے ٹوٹ سکتی ہے۔ بولو، جوانا نے اس طرح اطمینان بھرے لہجے میں کہا۔ مگر تم جیسے آدمیوں کے مقابل میری کیا حیثیت ہے؟ تم دونوں نے جس پھرتی، جس مہارت اور جس کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے اس کا تو شاید میں کبھی تصور بھی نہ کر سکتا تھا، ماسٹر پنٹو نے انتہائی مروب لہجے میں کہا۔ ہمیں یہ بات معلوم نہیں ہے کہ باس نے تمہارا انتخاب کیوں کیا ہے اور نہ ہم نے ایسی باتوں پر کبھی غور کیا ہے، بس ہمیں تو یہ معلوم ہے کہ اگر باس نے تمہیں کام دے دیا تو پھر یہاں تم ہمارے بھی باس بن جاؤ گے۔ جوانا نے کہا میں ضرور تمہارے باس سے ملوں گا، اب تو میں ضرور ملوں گا، ماسٹر پنٹو اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ اب اس کا لہجہ خاصا سنبھلا ہوا تھا۔
देखो मास्टर पंटू, हमारी तुमसे कोई दुश्मनी नहीं, हम तो तुम्हारे क्लब में आए भी पहली बार हैं, क्योंकि हम सिर्फ महदूद सर्कल में काम करने के आदी हैं। इसलिए अगर तुम्हारे जहन में हमारे मुतल्लिक किसी धोखे फरेब का कोई तस्वुर मौजूद है तो बेहतर है उसे अभी जहन से झटक दो और खुले जहन के साथ हमारे साथ चलकर हमारे बॉस से मिलो। अगर बॉस से तुम्हारा मुआहिदा ना हुआ तब भी हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे, क्योंकि बॉस इन मामलात में इंतहाई असूल पसंद हैं। लेकिन अगर तुमने किसी फ्रेब या धोखे का सोचा तो फिर ये बात यकीनी तौर पर समझ लो कि तुम दूसरा सांस ना ले सकोगे। जवाना ने बड़े इत्मीनान भरे लहजे में कहा। तुम वाकई ही असूल पसंद लोग हो, इस तरह सारे सेटअप पर काबू पा लेने के बावजूद अपनी बात पर कायम हो। ठीक है, मैं तुम्हारे बॉस से मिलने के लिए तैयार हूँ, मास्टर पंटू ने तवील सांस लेते हुए कहा। तो फिर उठो और चलो हमारे साथ, जवाना ने कहा तो मास्टर पंटू उठकर खड़ा हो गया। पहले मुझे इन लाशों को ठिकाने लगवाने दो ताकि मेरे दूसरे आदमियों पर इसका गलत असर ना पड़े, मास्टर पंटू ने कहा तो जवाना ने अस्मात में सर हिला दिया। मास्टर पंटू ने मुड़कर मेज पर रखे हुए इंटरकॉम का रिसीवर उठाया और 2 नंबर प्रेस कर दिए। जिमी स्पेशल रूम में आओ फौरन, मास्टर पंटू ने कहा और रिसीवर रख दिया। थोड़ी देर बाद कमरे का भारी दरवाजा खुला और एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ, लेकिन अंदर का माहौल देखकर वो बेइख्तियार उछल पड़ा। इसके चेहरे पर यकलख्त इंतहाई परेशानी के तासुरात उभर आए। इसने खौफज़दा सी नजरों से जोसेफ और जवाना को देखा, फिर उसकी नजरें मास्टर पंटू पर जम गई। मास्टर पंटू खामोश खड़ा इसका रद्द-ए-अमल देख रहा था। तुमने देख लिया जिमी के साजिश का क्या नतीजा होता है, मास्टर पंटू ने इंतहाई गुस्से लहजे में कहा। साजिश? क्या मतलब बॉस? जिमी मास्टर पिंटू की बात सुनकर एक बार फिर उछल पड़ा। ये रॉबर्ट जो मेरा नंबर 2 था, इसने मेरे खिलाफ साजिश की। ये दोनों मेरे मेहमान थे और रॉबर्ट को भी ये बात मालूम थी, लेकिन ये बाहर उनसे उलझ पड़ा और फिर वो उन्हें स्पेशल कार्ड देकर यहाँ पहुंच गया। लेकिन उसने दरअसल दोनों अतराफ में अपने 6 साथियों को छुपा दिया। साजिश ये थी कि मेरे मेहमानों को दुश्मन करार देकर इन पर फायर खोलने का कहकर मुझे हलाक कर दिया जाए, लेकिन मैंने और मेरे मेहमानों ने काम दिखाया और ये सब हलाक कर दिए गए, मास्टर पंटू ने इंतहाई गुस्सीले लहजे में कहा। ओह बॉस, ये तो वाकई ही इंतहाई भयानक साजिश थी। ओह अच्छा हुआ कि ये लोग खत्म हो गए, जिमी ने तवील सांस लेते हुए कहा। तो फिर सुनो, सबको इस तरह उठाकर बरकी भट्टी में डाल दो कि इनके साथियों को इसका इल्म ना हो। मैं अपने मेहमानों के साथ जा रहा हूँ, वापस आकर मैं इंक्वायरी करूंगा इस साजिश में और कौन कौन शामिल है। और सुनो, अब रॉबर्ट की बजाय तुम मेरे नंबर 2 हो, मास्टर पिंटू ने कहा। शुक्रिया बॉस, मैं आपके एतमाद पर हमेशा पूरा उतरूंगा, जिमी ने खुश होते हुए कहा। ओके, मास्टर मंटू ने जिमी से कहा और फिर वो जवाना और जोसेफ से मुखातिब हो गया। आज चलें, जिमी अब सब कुछ खुद ही संभाल लेगा, मास्टर पंटू ने कहा और फिर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। जोसेफ और जवाना दोनों सर हिलाते हुए उसके हुक्म में चलते कमरे से बाहर आ गए। थोड़ी देर बाद वो मास्टर मंटू की कार में अपने साथ बिठाए राना हाउस की तरफ बढ़े चले जा रहे थे। जोसेफ कार ड्राइविंग कर रहा था, जबकि उसके साथ साइड सीट पर मास्टर पंटू को बिठा दिया गया और जवाना उकबी सीट पर बैठ गया। चौहान, जोसेफ और जवाना के राना हाउस से जाने के बाद इमरान ने रिसीवर उठाया, तेजी से नंबर डायल करने शुरू कर दिए। X2। राब्ता कायम होते ही ब्लैक जीरो की मखसूस आवाज़ सुनाई दी। इमरान बोल रहा हूँ ताहिर राना हाउस से, इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। यस सर। दूसरी तरफ से इस बार ब्लैक जीरो ने अपने असल लहजे में जवाब देते हुए कहा। बच्चों को अगवा करके बैरून मुल्क और खसूसी तौर पर ग्रेटलैंड भेजने वाले केस में एक अहम पेशरफ्त हुई है। अब तक हमारा ख्याल था कि आम से अंदाज में बच्चों को अगवा करके बाहर भेजा जाता होगा और हमारी पुलिस और इंटेलिजेंस ने भी बच्चों के अगवा का ही सोचा था, और यही वजह थी कि उनमें से भी कोई ऐसी रिपोर्ट ना मिल सकी थी कि बच्चों की काफ़ी तादाद में अगवा किया गया हो। लेकिन अब मालूम हुआ है कि हमारा ये ख्याल गलत था। इसके लिए एक नया खेल खेला जा रहा है। गरीब लोगों के सेहतमंद मासूम बच्चों को बाकायदा उनके वालिदैन की इजाज़त से कहकर बाहर भिजवाया जाता है कि वहाँ किसी कंपनी के पास ये काम करेंगे और इनके वालिदैन को भारी मुआवजे मिलेंगे और ये बच्चे भी वहाँ खूब ऐश करेंगे। लेकिन बाद में ये इत्ला आ जाती है कि बच्चा किसी एक्सीडेंट में हलाक हो गया है या बीमार होकर मर गया है वगैरह वगैरह, और साथ ही कुछ रकम दे दी जाती है। और ऐसे चाइल्ड सप्लायर पूरे मुल्क में फैले हुए हैं। 2 अफराद का इल्म हो गया है, मैंने उन्हें अगवा करके राना हाउस मंगवाने का बंदोबस्त किया है ताकि उनसे होलनाक जुर्म के बारे में मजीद मालूमात हासिल की जाए। तुम ऐसा करो कि ग्रेटलैंड में फॉरेन एजेंट मालकम को कॉल करके उसे ब्रीफ कर दो कि वो ग्रेटलैंड के एयरपोर्ट के कंप्यूटर रिकॉर्ड से गुज़िश्ता 1 साल के इन अफराद के कवायफ हासिल करे जो पाकिस्तान से मासूम बच्चों के साथ ग्रेटलैंड गए हैं। कागजात में चाहे उन्हें इन अफराद की ही बच्चे ताहिर जाहिर
ना किए गए हों, लेकिन वो ये कवायद हासिल करे और फिर वहाँ के किसी इंक्वायरी ग्रुप को हायर करके इन सब अफराद के बारे में छान फटक करके इनमें से कितने अफराद वहाँ मौजूद हैं, कितने वापस आ गए हैं और क्या वापसी में इनके साथ बच्चे थे या नहीं। इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में तफसील बताते हुए कहा, इमरान साहब वाकई ही ये एक होलनाक खेल है, लेकिन जिस तरह आप कह रहे हैं इस तरह तो छान बटक में काफ़ी वक्त लग जाएगा। ब्लैक ज़ीरो ने जवाब देते हुए कहा, मेरा मतलब ये नहीं था जो तुम समझ गए। इनमें से एक भी आदमी या बच्चे के बारे में मालूमात मिल जाएं, इस बच्चे को कहाँ ले जाया गया, किसके हवाले किया गया और अब वो बच्चा कहाँ है, तो इससे काम को आगे बढ़ाया जा सकता है। लामहला वहाँ एक एक बच्चे को अलहदा अलहदा लेबॉर्ट्रियों या खुफिया रिसर्च सेंटरों को फ़रोख्त न किया जाता होगा, बल्कि ग्रुपों की सूरत में ख़रीद फ़रोख्त होती होगी और उन्हें ग्रुप की सूरत में कहीं ना कहीं इकट्ठा किया जाता होगा और फिर आगे फ़रोख्त किया जाता होगा। मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि वहाँ इस धंधे से अटैच किसी अहम आदमी का पता चल जाए, ताकि यहाँ इस होलनाक जुर्म का खात्मा करने के साथ साथ वहाँ भी इसका खात्मा कर दिया जाए, वरना वहाँ मौजूद लोग यहाँ के ग्रुप के खात्मे के बाद किसी और ग्रुप को इस धंधे के लिए हायर कर लेंगे। इस तरह ये होलनाक जुर्म होता रहेगा। इमरान ने वजाहत करते हुए कहा, ठीक है इमरान साहब, मैं समझ गया। इस बार ब्लैक ज़ीरो ने दूसरी तरफ से जवाब देते हुए कहा, मैं कोशिश करूंगा कि यहाँ इस ग्रुप के सरगने को जिंदा पकड़ लूं, ताकि उसे ग्रेडलैंड में काम करने वाले ग्रुप के बारे में मालूमात हासिल हो सकें। लेकिन तुम ये काम वहाँ मालकम की जिम्मे लगा दो, हो सकता है कि वहाँ से मुझे ज़्यादा बेहतर क्लू मिल जाए। इमरान ने कहा, लाइक, कमेंट, शेयर, प्रेस द बेल आइकन।